शिकस्त दी है। देखो, अफगानों की कुर्बानी पे पानी ना डाला करो। अफगानों ने बहुत बड़ी जंग लड़ी है सोवियत यूनियन से। रशिया ने मुख्तलिफ रियासतों को निगलना शुरू किया था। उज़्बेकिस्तान खा गया, आज़रबाईजान को भी खा गया। वहां के मुसलमान नहीं ठहर सके उसके सामने, बहुत ताकतवर था, बहुत जुल्म किया उसने। इसी नीयत से आया वो अफगानिस्तान। लोग कहते हैं अमेरिका और रूस की जंग थी, तो उस वक्त क्यों नहीं छिड़ी जब आज़रबाईजान में रूस आ गया था? उस वक्त रूस और अमेरिका ने जंग क्यों नहीं छिड़ दी? जब तुर्कमेनिस्तान पे रूस ने कब्जा किया तो उस वक्त अमेरिका ने जंग क्यों नहीं छेड़ दी? रशिया के मुकाबले में क्यों नहीं आ गया? हुआ यह है कि जब अफगानिस्तान आया रशिया और उसने अफगानिस्तान में भी मुकम्मल तसल्लुत कायम किया, तो उसको यह ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि मुझे यहां से वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि उसने सोचा था मैं इतनी बड़ी बड़ी रियासतों को हड़प कर गया, इसको भी हड़प कर चुका हूं। या तो शुरू में हो जाता ना भाई, शुरू में लड़के मुझे घुसने ही ना देते, अब तो घुस के हर महकमे पे कब्जा कर लिया मैंने। अफगानों ने अल्हम्दुलिल्लाह गुलेलों से और पत्थरों से लड़ाई का और आगाज किया। वहीं के मदारिस के उलमा तलबा और जो लोग दीन से जुड़े हुए थे, अफगान आर्मी भी किससे मिल गई थी? रशिया के साथ। हुकूमत भी उससे मिल गई। ऐसे मौके पे असबाब की दुनिया में लड़ना मुमकिन नहीं है, मगर अफगानों की अजमत को करोड़ हा मर्तबा सलाम। 16 लाख से ज्यादा इंसानों की कुर्बानी दी और रूस के तसल्लुत को बर्दाश्त नहीं किया। और वो हाथी जो अपने पंजे गाड़ चुका था, उस हाथी किसी के ऊपर पांव रख के खड़ा हो जाए ना, तो मिन्नत समाजत करके तो उसको हटाया जा सकता है। हमने ये मंजर देखा है थाईलैंड के जंगलात में। हाथी जब सामने आगे खड़ा होता था ना, तो वहां हुश हुश करने पर पाबंदी थी, ठीक है ना? जैसे बिल्ली आ जाए ना, हुश करके भगाओ, कुत्ता है तो आप हुश हुश करो, डर जाता है। हाथी जब गुस्से में हो और सामने आ जाए तो वो हुश हुश से ये नहीं, चल यहां से भाग, वो एक सूंड लहराएगा उठा के फेंक। उसका तरीका होता है अमन शांति के साथ, तमीज से। आप ऐसे खड़े हो जाओ और कौमी तराना शुरू कर दो, बहुत, क्योंकि वो तो हाथी है, उसके लिए कदम आगे रखना आसान है, कदम उठाना मुश्किल है। और आप उसके कदम को ऐसे उठाओ हाथ से पकड़ के, वो तो दूसरा कदम भी रख देगा। रशिया को सफेद रीछ कहा जाता था, सफेद रीछ। जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें कायम की थी अफगानिस्तान में। अल्लाह अफगानों को जज़ाए खैर दे, जिन्होंने इतनी कुर्बानियां दी हैं, इतनी कुर्बानियां दी। कीचड़ लेके टैंकों के शीशों को बंद कर दिया करते थे। एक एक टैंक जब गोले बरसाता था, 400 शहीद होते थे, एक पहुंचने में कामयाब हो जाता था। ना असलहा चलाना जानते थे, ना कुछ भी नहीं जानते थे। गुलेलों से, डंडों से वो जानते थे। उन्होंने कहा कि हम खुदा के वजूद का इंकार करने वाला, उसको अपने मुल्क में बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये तो अल्लाह का मुनकिर है। मैं यहां पाकिस्तान में ऐसे चरसियों से भी मिला हूं जो चर्स पीते हैं, मगर वो रूस के दौर में लड़े हम। मैंने कहा यार तुम तो चर्स भी पी रहे हो, लड़ भी रहे हो, ये क्या है भाई? वो एक आदमी सिनेमा घर की लाइन में खड़ा हुआ, कह रहे टिकट दो। क्यों भाई? कह रहे मुझे नमाज की देर हो रही है, जल्दी दो भाई। बोले यार नमाज की देर भी हो रही है, फिल्म भी देख रहा है। तो मैंने कहा ये चर्च भी चल रही है और तुम बोल रहे हमने उधर उस वक्त भी पीते थे। कह रहे मोर्चे में बैठ के पीता था उस वक्त। मैंने कहा यार मोर्चे में बैठ के चर्च भी पी रहा है और लड़ भी रहा है। कह रहा है यार लड़ इसलिए रहे कि ठीक है हम अल्लाह के नाफरमान है, मगर उस खुदा के वजूद का इंकार किया जा रहा हो। वही मिसाल है ना बाप वाली, कि भाई बाप की बात नहीं मानते, मगर आपके बाप का कोई गिरबान पकड़ के खड़ा हो जाए आपके सामने, फिर थोड़ी आप कहोगे यार मैं अब्बा की मानता नहीं हूं तो कोई बात नहीं। बोलोगे भाई मैं नहीं मानता, मेरा अब्बा अपने अब्बा से मेरा ताल्लुक, आप कौन होते मेरे बाप का गिरबान पकड़ने वाले? तो गैरत का मसला है। तो उस अफगानी ने मुझे कहा कि हम अपने दीन और मजहब के लिए गर्दन कटा देगा। और उस वक्त अमेरिका ने एक फिल्म बनाई थी कमांडो के नाम से, या पता नहीं किस नाम से। मैंने वो फिल्म, मुझे किसी ने डॉक्यूमेंट्री दिखाई, इस पे क्लिप आ जाएगा, फिल्म में देखते हैं। उसमें कोई औरत नहीं थी। वो एक पीके फिल्म पे मैंने थोड़ा सा तबसरा किया था, हालांकि वो भी मैंने नहीं देखी, वो भी किसी ने मुझे शॉर्ट क्लिप सिर्फ उसके ईमान अफरोज तकरीर जो की थी ना उसकी दिखाई, तो उस पर इतना तमाशा बन गया था। तो अमेरिका ने उस वक्त फिल्म बनाई थी, उस वक्त उस फिल्म में दिखा औरत नहीं थी उस फिल्म में कोई, मैंने उसकी क्लिप देखे हैं, उसका उर्दू तर्जमा भी है। तो उस वक्त वो एक अमेरिकी जर्नेल को डॉक्यूमेंट्री बनाई ना, जर्नेल को रशियन ने पकड़ लिया। वो आया था अपने किसी फौजी को छुड़ाने या कोई सहाफी को छुड़ाने के लिए। तो उस वक्त उसने कहा कि कौम से लड़ रहे हो, वो कौम सर कटाना जानती है, सर झुकाना कम। कैसे अमेरिका उनके फजाइल बयान कर रहा था यार, देखो।
میں نے کہا یار وہ تمام مولویوں کی تقریر ایک طرف, یہ امریکہ کا بیان, آئے ہائے ہائے. اور سنا وہ فلم ان کے سینما گھروں میں دکھائی گئی کہ امریکی کمانڈر کہہ رہا ہے کہ تم جس قوم سے لڑ رہے ہو وہ قوم سر کٹانا جانتی ہے, سر جھکانا. آج یہ سارا کریڈٹ جو لبرل لوگ ہیں نا, جو جہاد کو نہیں مانتے, وہ سارا کریڈٹ کس کو دے دیتے ہیں؟ یہ تو امریکہ کی جنگ تھی, روس کی جنگ تھی, یہ تو یہ تھا. ٹھیک ہے امریکہ نے مدد کی ہے, مگر امریکہ نے جب دیکھا کہ یہ افغان کھڑے ہو گئے ہیں اور رشیا کے بس میں ان سے نمٹنا نہیں ہے, ہارے گا, پھر انہوں نے کہا چلو انگلی کٹا کے ہم بھی شہیدوں میں نام لکھا. کیونکہ رشیا سے تو سبھی خوار کھا رہے تھے نا, امریکہ بھی پریشان تھا رشیا سے جس طرح وہ پھیلتا جا رہا تھا. پھر تو سب نے مدد کی ان کی, پاکستان نے بھی کی اور سعودیہ نے بھی کی, سارے ملک اکٹھے ہو گئے. اور لیکن وہ آخر میں ہوا ہے, اصل تو جنگ کس نے لڑی ہے. اور دوسری بات, اگر کوئی مدد کر بھی رہا تھا تو جان کون پیش کر رہا تھا؟ بھائی میرا کوئی دشمن ہو, آپ میرے دشمن سے لڑ رہے ہو, اسلحہ میں دے رہا ہوں, لیکن جان پہ کون کھیل رہا ہے؟ اسلحہ دینے والے کی قربانی نہیں ہوتی, قربانی اس کی ہوتی ہے جو اسلحہ لے کے سامنے لڑ رہا ہوتا ہے. تو اس لیے افغانوں کی قربانی تھی جنہوں نے رشیا کے ٹکڑے کیے اور پھر اس کے پاؤں کو اکھاڑ کے جو پھینکا ہے. اگر یہ جنیوا معاہدہ نہ ہوتا تو افغانستان رشین آرمی کا قبرستان بنتا, ہم ازبکستان نہ جاتے, ہم رشین کے ہول سیل کے حساب سے قبریں دیکھنے کے لیے کہاں جاتے؟ افغانستان. امریکہ بڑا سمجھدار تھا, اسی لیے اس نے افغانستان میں وہ طریقہ اختیار نہیں کیا جو کس نے کیا؟ اس نے آ کے الیکشن کروا کے پٹھانوں کی حکومت ہی بنائی. ٹھیک ہے جو مرضی سیاست کی اس نے, لیکن اس نے کہا پنگے بازی, ٹھیک ہے نا, ڈائریکٹ اس طرح سے پنگے بازی صحت کے لیے نقصان دہ. ابھی وہاں دینی مدارس بھی اگرچہ حکومت امریکہ کی ہے اور لڑائی ہو رہی ہے وہاں پہ, حالات ابھی بھی کنٹرول میں نہیں ہے, لیکن وہ بحالی نہیں ہے جو رشیا کے دور میں تھی. مدارس ہیں, مساجد ہیں, نمازیں ہو رہی ہیں. رشیا نے آ کے سب ختم کر دیا تھا, تو ایسی اس کو چپت لگی پھر رشیا کو کہ وہ دنیا نے بیعت حاصل کی کہ بھائی ان کے مذہب کو مت چھیڑو, کچھ بھی کرو ان کے مذہب کو مت. ابھی اب امریکہ ہے مگر مذہب کو نہیں چھیڑا. اسلامک یونیورسٹیاں بھی ہیں اور اماموں کی تنخواہیں بھی ہیں اور عدالتوں میں شریعت بھی نافذ ہے, علماء بیٹھے ہوئے ہیں عدالتوں میں. لیکن بہرحال ایسے حالات نہیں ہے جیسے پہلے ہوا کرتے تھے افغانستان کے, اور چل رہا ہے ابھی بھی سلسلہ. تسلط ابھی بھی قائم نہیں ہوا, معاہدے ہو رہے ہیں, دونوں کے بیٹھ کے میز پہ بیٹھتے ہیں اور بغیر کسی نتیجے کے. طالبان کا ایک ہی دعویٰ ہے کہ پہلے فوج لے کے جاؤ, وہ کہیں جی لے کے ہی جانا ہے تو پھر مذاکرات کس بات کی کرنے بھائی. وہ کہہ رہے ہیں نہیں بیٹھ کے مذاکرات. تو یہ چل رہا ہے, دعا کرے کوئی خیر کی صورت نکلے, افغانستان میں امن قائم ہو. تو بات کو میں ختم کرتا ہوں. تو جب افغانوں نے اس کے قدم کو اکھاڑا ہے تو الحمدللہ پھر وہ اپنے ہی ملک میں پنپنے کے قابل. اور یہ تو رشیا نے بڑا اچھا کیا کہ ان ریاستوں کو خود سے اس نے آزادی دے دی. اگر آزادی نہ دیتا تو یہ افغانی رشیا کی سرحد میں ان لوگوں کے ساتھ مل کے اس ملک میں گھس کے روسیوں کو مارتے اور وہ بھاگتے. وہ کہتے ہیں ہم نے وہاں تو پٹائی کھائی ہے, کم از کم یہاں تو چھوڑ دو ہمیں. تو رشیا نے بڑی سمجھداری کی, بولا جو جو ملک کو آزادی چاہیے بھائی لے لو یار. تو یہ سارے کنٹریز آزاد ہو گئے, ازبکستان, ترکمانستان. لیکن آزاد ہونے کے بعد بھی بڑی سیاستیں چلی گئی ہیں. ان کو پتا تھا بھی اسلام کی طرف آ رہے ہیں, تو رشیا نے کوشش کی ترکی سے, اور ایسے ترکی میں بھی بڑا اسلام ہے لیکن بہت سے لبرل قسم کے مولانا لوگ ہیں. اس ٹائپ کے مولویوں کو اس نے کہا کہ سعودی عرب سے اور انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش سے علماء نہیں آئیں گے یہاں پہ, کیونکہ یہ فنڈامنٹلسٹ قسم کے مولوی ہیں. یہ کیا ہیں؟ بنیاد پرست. تو اس نے کہا کہ یہ بنیاد پرست قسم کے جو مولوی ہیں یہ یہاں نہ آئیں. تو ایسے لبرل لوگ آئیں جو لڑکیوں سے اختلاط کو بھی جائز قرار دیں, اور ان سے وہ بس لبرل قسم کا اسلام جس میں 2-4 نمازیں بھی آ جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, سب آزادی. تو اس طرح کے لوگوں نے وہاں کے کلچر کو خراب کیا. الحمدللہ علماء کی بڑی جماعتیں گئی ہیں, حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب گئے اور بڑے بڑے علماء. یہاں ہم جس دورے پہ گئے وہاں بھی بڑے علماء تھے اس میں الحمدللہ. تو اللہ کا شکر ہے وہ لوگ بہت تیزی کے ساتھ دین کی طرف آ رہے ہیں. اور ایک اچھی بات ان میں ہم نے یہ دیکھی, وہاں قبریں تو پختہ ہیں جو حکمرانوں نے بنائی ہیں جو غلط ہے, لیکن قبروں پہ بدعتیں نہیں ہیں, قوالیاں نہیں ہیں, قبروں پہ سجدے نہیں ہیں, قبروں کو چوما چاٹی نہیں ہے, قبروں پہ وہ جو بیٹھ جاتے ہیں لوگ اعتکاف کر کے, اس ٹائپ کی چیزیں نہیں ہیں. میں کہہ رہا تھا اتنے بڑے بڑے بزرگان دین اگر پاکستان میں ہوتے تو کیا حال ہوتا.